इन्ना इद्दत अश-शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा फी किताबिल्लाहि यौमा खलक़स समावाति वल अर्ज़ मिनहा अर्बअतुन हुरमुन ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम। जो ज़ाहिरी तर्जुमा है वो ये है कि अल्लाह के नजदीक लोहे महफूज में जमीन व आसमान की खिलकत वाले दिन से महीने 12 है। अल्लाह के नजदीक इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह, अल्लाह की इन दियत में महीने 12 है। लोहे महफूज में जिस दिन से जमीन व आसमान तख्लीक हुए उसी दिन से 12 है। मिनहा अर्बअतुन हुरमुन, उन 12 में के 4 ज्यादा मोहतरम हैं। क्या कहा मैंने? 4 मिनहा अर्बअतुन हुरमुन, 4 ज्यादा हुर्मत वाले हैं। ज़हीर भाई आगे कहते हैं ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम, यही पक्का पक्का दीन है। जिसका कोई दीन से लेन देन है, कोई सलाम दुआ है, मेरा खिताब है उसके लिए। ये महीने गर्दिश लैलो नहार के नतीजे में बने। गर्दिश लैलो नहार शम्सो कमर की रविश से बने। रविश शम्सो कमर मदारे अफलाक की मोहताज। जमीन व आसमान को बने हुए पहला दिन महीने लौह पे 12। अल्लाह अकबर। जो है और फिर क्या मुशरिक 12 महीने नहीं जानते? मुल्हिद जो अल्लाह को नहीं मानते वो भी जानते हैं, तो फिर दीन क़य्यिम रखते हैं। मैं सरदार साहब आयत पढ़ता हूं, सूरह रोम। कौन सा सूरा? सूरह रोम। रसूल को पाबंद कर रहा है खुदा। हलाल जादों के लिए है आयत, हलालियों की तरह सुनना है। फ़अक़िम वजहका लिद्दीन हनीफा फ़ितरतल्लाहिल्लती फ़तरन्नास अलैहा ला तब्दीला लिख़ल्क़िल्लाहि ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम। फरमाया ऐ मोहम्मद, अपना चेहरा सीधा रखना दीन की तरफ। हाँ, एक एक लफ्ज का तर्जमा करता हूं। फ़अक़िम, कायम रख, वजह का, अपना चेहरा, लिद्दीन, दीन की तरफ। फ़ितरतल्लाहिल्लती फ़तरन्नास अलैहा ला तब्दीला लिख़ल्क़िल्लाह, यही वो फितरत है जिस पर मैंने हर इंसान को पैदा किया है। अल्लाह अल्लाह अकबर। और आगे कहता है ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम, यही तो पक्का पक्का दीन है। ये कौन सा दीन है जिसकी तरफ चेहरा कायम रखने का हुक्म रसूल को है? मुस्कुरा के फरमाया ये दीन सिवाय अली के हो ही कौन सा? रसूल को पाबंद कर रहा है अल्लाह, अपना चेहरा अली की तरफ रखना। मैं लाहौर की सरजमीन पे पढ़ रहा हूं, जंगल नहीं आबादी है। मिंबर से कह रहा हूं, आलिमाना जमानत से। आयत में शर्त नहीं, कैद नहीं, हासिर नहीं, अलल इतलाक है। या तो अल्लाह शर्त रखता, फुला वक्त कायम रखना, है इतनी देर के लिए कायम रखना। मुतलक है ज़हीर भाई, फाकिम हर वक्त कायम रखना। तो फिर जरा फतवा दो, जब रसूल नमाज पढ़े तब क्या करे? जब नमाज पढ़े रसूल आयत पे अमल करे या ना? बोलो, पिछले वाले वालों, बाहर वालों, अमल करे या ना करे? अगर करे तो फिर या संगबारी करो मुझ पर कि मेरी जुबान जुम्बिश के लायक न रहे, वरना काबे की छत पे खड़ा होकर भी गज़नफ़र नक्कारे की चोट पर कहेगा जो मौला है अली का, वो नमाज में अली को सामने रखे तो इसकी तो बातिल नहीं हुई। सूरह यूसुफ, कौन सा सूरा? अमरा अल्लाह ताबुदु इल्ला इय्याहु ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम।
امر کر رہا ہے، اللہ حکم دے رہا ہے کہ سوائے میرے کسی کی عبادت نہ کرنا، یہی دین قیم ہے۔ جو یعنی یا علی دین قیم، یا جلی کی عبادت دین قیم، یا مہینے دین قیم۔ ختم کر دی میں نے اپنی تمہید۔ آؤ صافی سے لے کر تفسیر ابو حمزہ شمالی تک مذہب اہل بیت کی تفاسیر کا ایک کارواں ہے، ایک انبار ہے، جو مل جائے اٹھا لینا۔ قرآن کے جب وارثوں سے پوچھا گیا کیا کہہ رہا ہے اللہ، مولا یہ مہینے ان کو تو یہود جانتے ہیں، مجوس جانتے ہیں، نصارہ جانتے ہیں، مشرکین جانتے ہیں، ہنود جانتے ہیں۔ فرمایا جو بات تیری چھوٹی سی عقل میں آ گئی وہ خلاق عقل سے اوجھل تھی، یہ ان مہینوں کی بات نہیں ہے۔ تو مولا اللہ کہہ کیا رہا ہے؟ فرمایا وہ کہنا یہ چاہتا ہے ان الائمۃ فی اللوح المحفوظ اثنا عشر ائمۃ، کہ لوح محفوظ جب سے بنی ہے اس میں امام 12 لکھے ہوئے ہیں۔ شہرت کی وجہ سے شہر کہا، ٹھیک ہے مولا یہ میں سمجھ گیا، جاگنا۔ بس تمہید ختم کر لی میں نے۔ آگے جو اللہ کہہ رہا ہے منہا اربعۃ حرم، کہ ان میں کے 4 زیادہ محترم۔ اس سے کیا مراد ہے؟ اصول کافی سے بڑی کتاب تیرے مذہب میں کوئی نہیں، اس تک میں موجود ہے حدیث۔ فرمایا اول مختارا لنفسہ العلی العظیم، فرمایا پہلا نام جو اللہ نے اپنے لیے چنا وہ اللہ نہیں تھا، علی العظیم تھا۔ سمجھ میں آئی بات؟ سر سے تو نہیں گزری؟ اللہ سے بھی پہلے فرمایا پہلا نام اسد جہاں صاحب شکیل بخاری، پہلا نام اللہ نے جو اپنے لیے سردار صاحب چنا وہ علی العظیم تھا۔ فرمایا تو 12 اماموں میں جن کا نام علی ہے وہ زیادہ محترم ہے۔ یہ تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے نا ندیم نقوی کہ 12 کے 12 نام اس نے خود رکھے۔ بیٹھے ہو چلے گئے ہو؟ باپ دادا نے نہیں رکھے، اس نے رکھے، لوح سے بھی پہلے، تخلیق قلم اعلیٰ سے بھی پہلے۔ اب اس سے جھگڑو، اس نے 4 علی بنائے،